तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, वाज़ेह करना चाहता हूँ कि आज तक मैंने किसी से ऐसे कोई मुतालबात नहीं किए, ना ही मैं करूँगा इंशाल्लाह, क्योंकि वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, अल्लाह की ज़ात रिज़्क़ देने वाली है और उसने हमारा रिज़्क़ लिखा है और जितनी देर हमारी ज़िंदगी है वो रिज़्क़ देगा, दे रहा है बहुत अच्छा क्यों है, अल्हम्दुलिल्लाह। काम क्यों करते हैं, मेहनत क्यों करते हैं? लोग तो आपको भी पैसे देते होंगे। जी देखिए, पहली बात तो ये है कि जो खुद कमाने का मज़ा है ना, वो किसी के देने में नहीं है, क्योंकि लोग एक बार, 2 बार, 3 बार आखिर फिर इंसान थक जाता है। तो लोग पहले हमें खराब करते हैं, उल्टे रास्ते पे चलाते हैं, फिर वो हमें छोड़ देते हैं। तो इसलिए हमें किसी का सहारा लेने की ज़रूरत नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आफ्ताब शुदाद और आप देख रहे हैं डबल एम न्यूज़ हब। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मुल्तान के उसामा खालिद साहब मौजूद हैं, जिनका कद तकरीबन 1 से 1.5 फुट है और ये माजूर है, डिसेबिलिटी का शिकार है। इन्होंने यहाँ पे एक शॉप बनाई हुई है, जहाँ पे इन्होंने बच्चों के लिए मुख्तलिफ चीज़ें रखी हैं। बच्चे आते हैं, खुद चीज़ें उठाते हैं, उसके बाद इनको पैसे जमा करवाते हैं और चले जाते हैं। ये डिसेबिलिटी का शिकार है। उसके बाद इन्होंने हिम्मत नहीं आ रही और अपना जो है एक कारोबार इन्होंने सेटअप किया हुआ है। तो आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सामा साहब कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा ये बताइएगा, आप बचपन से डिसेबिलिटी का शिकार हैं, उसके बाद आपने दुकान बनाई है और यहाँ पे मुख्तलिफ अशिया जो हैं वो सेल करते हैं, तो कैसे इसका आइडिया आया आपको? जी देखिए, मैं स्पेशल पर्सन हूँ शुरू से पैदाइशी तौर पे। तो पहले तो मैं नहीं कर रहा था ये काम, लेकिन जब सोशल मीडिया का मैंने यूज़ करना शुरू किया तो मैंने देखा बहुत से स्पेशल पर्सन लोग जो है वो अपना रोज़गार इज़्ज़त कमा कर वो कुछ मेहनत कर रहे हैं। तो मैं उनको देख के बहुत मुतासिर हुआ। बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने ऑनलाइन काम शुरू किया, वो मोबाइल पे, लैपटॉप के ज़रिए कोई ना कोई काम कर रहे हैं। तो तालीम ना होने की वजह से 2-3 क्लासें में पढ़ा हूँ। एक तो तालीम का मसला था और दूसरा मसाइल थे वो ऑनलाइन सामान कैसे वो सेल करना है, वो उसका सारा वो लैपटॉप वगैरह ऐसे इसका ज़रा मुझे मुश्किलात हुई। तो इसलिए मैंने फिर ये अपना छोटा-सा दुकान का सोचा खुद अपने ज़हन से और मैंने अपनी शॉप बनाई है। सर माजरत के साथ, आप जैसे जो दूसरे लोग होते हैं जो डिसेबिलिटी का शिकार होते हैं किसी भी, वो भीख मांगते हैं या भीख मांगने को तरजीह देते हैं। वो कोई काम कर भी नहीं सकते, अगर कोई कर भी सकता है तो वो कहते हैं हम मुशक्कत क्यों करें, जब लोग हमें फ्री में दे रहे हैं पैसे तो हम कोई काम क्यों करें। तो आप जो है काम क्यों करते हैं, मेहनत क्यों करते हैं? लोग तो आपको भी पैसे देते होंगे। जी देखिए, पहली बात तो ये है कि जो खुद कमाने का मज़ा है ना, वो किसी के देने में नहीं है, क्योंकि लोग एक बार, 2 बार, 3 बार आखिर फिर इंसान थक जाता है। तो लोग पहले हमें खराब करते हैं, उल्टे रास्ते पे चलाते हैं, फिर वो हमें छोड़ देते हैं। तो इसलिए हमें किसी का सहारा लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, वाज़ेह करना चाहता हूँ कि आज तक मैंने किसी से ऐसे कोई मुतालबात नहीं किए, ना ही मैं करूँगा इंशाल्लाह, क्योंकि वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, अल्लाह की ज़ात रिज़्क़ देने वाली है और उसने हमारा रिज़्क़ लिखा है और जितनी देर हमारी ज़िंदगी है वो रिज़्क़ देगा, दे रहा है बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए, बेशक अल्लाह जो है हर किसी को रिस्क देता है। पत्थर में जो छुपा हुआ एक छोटा सा कीड़ा होता है ना, उसको भी रिस्क दिया जाता है। हम तो फिर अशरफुल मखलूकात हैं। अल्लाह ताला ने जो भी अपनी मखलूकात पैदा की हैं, उनके भी रिस्क का और हिफाजत का अल्लाह ताला ने जिम्मा भी उठाया हुआ है। ये बताइएगा, इस दुकान से भी आपका गुजारा हो जाता है और यहाँ पे कब आपने कितने से स्टार्ट किया था? अब माशाल्लाह आपने काफ़ी सारी चीज़ें रखी हुई हैं। जी देखिए, मैंने ये किया था 10 से 15 हज़ार का स्टार्ट। तो मुझे तकरीबन 8 से 9 महीने हो गए हैं इस काम में लगे। तो इसमें ये 15 से 20 हज़ार तक का स्टार्ट किया था। अब आप देख रहे हैं कि 15 से 20 हज़ार का जब किया था ना, एक टेबल था मेरे पास छोटा सा, तो उससे बढ़ा कर कुछ दोस्तों ने भी हेल्प की है मेरी, तो कुछ मेरे भाइयों ने सपोर्ट किया है। उनकी वजह से ये मेरा कारोबार जो है मज़ीद आगे चल रहा है और इंशाल्लाह मेरी यही कोशिश है कि इसको मैं आगे लेकर चलूँ।
اکثر آپ جو ہیں یہاں پہ بیٹھے رہتے ہیں ایک جگہ, بچے آتے ہیں خود ہی چیز اٹھا کے جاتے ہیں تو کوئی ایسے بھی ہوتے ہیں بچے جو زیادہ چیز اٹھا کے چلے جائیں یا آپ کو تنگ وغیرہ کرتے ہوں کیونکہ آپ تو صرف چارپائی پہ بیٹھے ہوتے ہیں؟ جی دیکھیے, جب میں نے یہ کام شروع کرنا تھا یہی سوال سوچ کر میں پریشان تھا کہ بچے آئیں گے چیزیں میں سے لے کے بھاگ جائیں گے اور میں یہاں پہ بیٹھا کیسے مینیج کروں گا. تو پھر میں نے اپنے اللہ پر یقین کیا, میں نے اللہ کے حوالے اپنا فیصلہ چھوڑ دیا. تو بچوں نے ایک دو بار تنگ کیا ہے مجھے, لیکن کہتے ہیں نا کہ ایک دو بار تنگ کرنے سے بندہ خود ہی ٹھیک ہو جاتا ہے. آپ اس کو جتنا کہو گے نا کہ بچے یہ نہ کرنا, وہ زیادہ کرے گا. آپ اس کو روکو گے, جس کام سے روکا جائے گا وہ زیادہ کرے گا. آپ اس کو روکو نہ, کرنے دو, آخر وہ تھک کے پھر وہ خود ٹھیک ہو جائے گا. تو اب بچے آتے ہیں الحمدللہ میرے ساتھ فل کوآپریٹ کر رہے ہیں. مجھے جتنے کی چیز اٹھاتے ہیں اتنی دکھا کر پیسے میرے ہاتھ میں رکھ کر پھر وہ جاتے ہیں. آپ چلنے پھرنے سے قاصر ہیں اور روزمرہ کے جتنے بھی معمولات ہوتے ہیں اس کے لیے آپ کو کسی نہ کسی کی ہیلپ چاہیے ہوتی ہے, تو کون آپ کی سب سے زیادہ ہیلپ کرتا ہے, کون آپ کو سب سے زیادہ موٹیویٹ کرتا ہے؟ جی الحمدللہ میری فیملی مجھے بہت سپورٹ کر رہی ہے. میرے 5 بھائی ہیں ماشاءاللہ, وہ میرا بہت خیال رکھتے ہیں. میری والدہ میرا بہت خیال رکھتی ہیں. تو اگر میں نے رات کو بھی کہیں جانا ہو میں اپنے بھائیوں کو کہتا ہوں, وہ مجھے لے کر جاتے ہیں. اور جس چیز کی مجھے ضرورت ہوتی ہے وہ 10 سے 15 منٹ پہلے میرے ہاتھ میں لے کے آ جاتے ہیں. تو صحیح چل رہا ہے ماشاءاللہ. آپ بالکل ڈسیبلٹی کا شکار ہیں, آپ چل پھر نہیں سکتے, نہ کوئی اپنا کام کاج خود کر سکتے ہیں, تو کبھی آپ کی لوگوں نے امداد کی ہو یا کرنا چاہ رہے ہوں یا حکومت کی طرف سے آپ کو کوئی امداد دی جا رہی ہو؟ جی دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں کہنا چاہوں گا کہ حکومت پاکستان جو بھی نہیں ہے نا, جو بھی ہے یہ انہوں نے اسپیشل افراد کا کبھی سوچا نہیں ہے, لیکن اب سوچ رہی ہے. بہت سے ہمت کارڈ شو ہو رہے ہیں لوگوں کو, لیکن پہلے تو کبھی کسی نے امداد نہ کی اور نہ میں نے کبھی کسی کو کہا ہے. 2-3 دوست ایسے ہیں جنہوں نے دکان بنانے میں میری مدد کی ہے, جن کی مجھے سپورٹ ہوئی ہے, ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اگر وہ ان کو سپورٹ کرے گی, ان کے دل بڑے ہوں گے اور وہ بھی اپنا کام شروع کر سکیں گے. آخر پہ اپنے جیسے جو دوسرے افراد ہیں کیا مشورہ دینے چاہیں گے انہیں کہ سٹارٹ وہ کہاں سے کریں, کیسے وہ آپ کی طرح ایک انیشیٹو لیں چھوٹا سا اور بعد میں وہی ان کی ہمت بن جائے, اسی سے وہ خود بھی روزگار کما سکیں اور دوسروں کے لیے بھی ایک جو ہے مشعل راہ بن سکیں؟ دیکھیے, جب تک انسان اسٹینڈ نہ کوئی اٹھاتا ہے تو اس کو پتہ نہیں چلتا. جیسے میں نے آپ کو کہا, میں گھر پہ بیٹھا بور ہوتا رہتا تھا, تو میں نے یہ جب شروع کیا تو مجھے بہت خوشی ہوئی. الحمدللہ اب اس میں بہت ساری چینجز آ رہے ہیں. جی بالکل ناظرین, میرے ساتھ ملتان کے اسامہ خالد صاحب موجود تھے جن کا قد 1 سے 1.5 فٹ ہے. بچپن سے ہی ڈسیبلٹی کا شکار تھے, لیکن انہوں نے اپنی ہمت نہیں ہاری. اپنی جو ان کی قسمت میں لکھ دیا تھا انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا اور معاشرے میں نکل پڑے, اور انہوں نے کہا کہ میں نے محنت کرنی ہے, میں نے اپنی زندگی ایک کمرے تک محدود نہیں رکھنی, بلکہ میں نے محنت کر کے اپنا روزگار جو ہے وہ خود ہی کمانا ہے. کیونکہ ایک چیز جو ہے انسان کی قسمت میں لکھ دی گئی ہے, پھر ہم اس پہ ریگریٹ کریں جو مرضی کریں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو انہوں نے اپنی تقدیر جو ہے وہ خود بدلی ہے, اور آج نہیں یہ صرف خود کما رہے ہیں بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں, اور ان جیسے جو دوسرے افراد ہیں ان کے لیے واقعی مشعل راہ ہے. تو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان آفتاب شہزاد کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.